हुए उसकी पैरवी की। अल्लाह फरमाते हैं कि बस अंधेरे में, यानी कोई सोचा ही नहीं कि हम क्या कर रहे हैं, उसके पीछे चले गए। अब नतीजा यह हुआ कि उस दरिया ने उन्हें भी गरक कर दिया, फिरौन और उसकी सारी जितनी भी पीछे थी फौजें उन सबको भी गरक कर दिया। यहाँ रब्बुल आलमीन जल्ल जलालहू ने इरशाद फरमाया, यक़दुमु कौमहु यौमल क़ियामति फ़ौरदहुमुन नार। क़यामत वाला दिन होगा, अब हिसाब किताब भी वहां होगा, लेकिन जो लोग बगैर किसी को देखे समझो नहीं जी कोई बात नहीं, होता है जी, हम दीन में भी कई काम ऐसे करते हैं, और नहीं जी कोई बात नहीं ना, बात है जी। हमसे पूछा जाएगा तुम अंधेरे में थे या हमने कुछ देखकर आगे कदम उठाया था। अब होगा ये क़यामत वाले दिन। फिरौन जब रब्बुल आलमीन फरमाएगा जाओ जी चले जाओ सारे अपने अपने ठिकाने में, मुख्तलिफ मराहिल हैं इसके कि दोज़ख में जाने के लिए यौम हिसाब में, यौम मीज़ान और यौम क़यामत में क्या क्या कैसे होगा। लेकिन फिरौन के बारे में और दूसरे जो बड़े बड़े हैं लोगों को गुमराह करने वाले, अहले ईमान को भी बेईमान बनाने वाले, उन सब के बारे में तफासीर में यही लिखा है कि जो उनके फॉलोअर थे, जो उनके पीछे थे, अब ये फिरौन उठेगा और चल पड़ेगा। और उसके जितने पीछे हैं ना, यहाँ कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया फत्तबअू अम्र फिरऔन, ये सारे जो इसकी इत्तबा करने वाले थे वो सारे के सारे क़यामत वाले दिन जब देखेंगे फिरौन जा रहा है तो जैसे वहां दरिया में उसके पीछे चलकर गरक हुए थे ना, ऐसे ही चल पड़ेंगे। खुदा का कुरान फरमाता है अब वो जा किस तरफ रहा है, वो जहन्नम के रास्ते पर जा रहा है, उसको कोई पता नहीं मैं कहां जा रहा हूं, जा रहा है उसकी पूरी कौम उसके पीछे है। अब फिरौन भी सीधा जहन्नम में गिरा और सारे जो उसके पीछे अपनी तकलीद कर रहे थे वो सारे के सारे जहन्नम में गिरे। रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं ये बहुत बड़ी बुरी जगह है जहां वो पहुंचे हैं ना, वो बहुत बेसर विर्दुल मौरूद, वो उतरने का घाट, वो उतरने की जगह बहुत ही बुरी है। और जो लोग भी इस तरीके से फिरौन या किसी भी गुमराह घर के पीछे लगते हैं बगैर सोचे, यानी कुछ होता है ना जी, यानी बड़े लापरवाह हैं हम दीन के मामले में भी। अल्लाह इरशाद फरमा रहा है नहीं, हमने उन लोगों पर ऐसी लानत बरसाई क़यामत तक, वो जहन्नम में तो जाएंगे ही। और अब भी कुरान मजीद व फुरकान हमीद में एक और मकाम पे है कि अब भी सुबह शाम अन्नार युरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिया, अब भी सुबह शाम फिरौन और उसकी सारी आल के ऊपर दोज़ख की आग पेश की जाती है। यानी यहाँ कुरान मजीद व फुरकान हमीद ने हमें बताया है। फिर रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहे हैं, अब यहाँ इस बात को मैंने जो अर्ज किया है, क़यामत वाले दिन अकेला अकेला बंदा कोई भी जन्नत में या दोज़ख में नहीं जाएगा। कुरान हमें क्या बताता है, कुरान फरमाता है वहां जो भी जाएंगे सफ़ों में जाएंगे जी, सफ़ें बनी होंगी और सफ़ों के लिहाज से, यानी एक नहीं जाओ भाई तुम भी चले जाओ जाओ ना, इस तरह नहीं, सफ़ों में जाएंगे। अब उसके लिए उलमाए किराम ने, मुफस्सिरीन किराम ने, खुद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि जाएंगे कैसे सफ़ों में। जो उनका दुनिया में रहनुमा रहबर होगा आगे आगे वो होगा, उसके फॉलो करने वाले उसके पीछे होंगे। अगर वो जहन्नम की तरफ ले जा रहा है तो ये सारे बंदे बधाए जहन्नम में जाएंगे, और अब वो अगर दीन की तरफ ले जा रहा है दुनिया में उसको, तो वो जन्नत की तरफ ले जा रहा है, सारे उसके पीछे जाएंगे। तो जन्नत में हमें बड़ी आयात करीमात मैंने ज़हन में रखी हुई है, लेकिन वक्त इजाजत नहीं दे रहा। आगे ज़िम्नन अगला रकू भी इंशाअल्लाह मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तज़किरों पर है, तो ज़िम्नन मैं बात इसमें भी अर्ज़ कर दूंगा। ज़ालिका मिन अंबाइल कुरान क़ुस्सुहु अलैका मिनहा क़ाइमुन व हसीर। अल्लाह फरमाता है महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोगों के सामने वो जो बस्तियां पहले तबाह हुई थी ना, गुजर गई, कुछ बची हैं उनके निशान, कुछ के निशान बचे हैं और कुछ का बिल्कुल मलिया मेट हो गई हैं, कोई निशान भी नहीं है। महबूब हम तुम्हें वो गैब की खबरें बताते हैं। यहाँ अम्बा इल कुरा है। अम्बा का मैंने पहले भी कई बार आपसे अर्ज किया था कि नबी कौन होता है, गैर की खबरें देने वाला, और वो जो खबरें देता है उसको अम्बा कहते हैं। अल्लाह फरमाते हैं महबूब जाहिरी जिस्मानी तौर पर तुमने बस्तियों को न देखा, लेकिन हमने तुम्हें वो गैब की खबरें बता दी हैं। अब या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तुम अपनी निगाहों से देख रहे हो जो हमारे मुनकर थे, हमने उनके साथ क्या सलूक किया, तो अब ये जो तेरे न मानने वाले हैं इनके साथ भी हशर यही होगा। फिर फरमाया क़यामत वाले दिन
کوئی یہ کہے کہ اللہ نے ہم پر ظلم کیا ہے، جی زیادتی کی، ہم نے تو کیا ہی کچھ نہیں تھا، اللہ فرماتا ہے نہیں، وما ظلمناہم ولکن ظلموا انفسہم، اور فما اغنت عنہم آلہتہم التی، جن وہ گمراہ خداؤں کو پوجتے تھے، کہتے تھے یہ ہمارا رب ہے، یہ ہمارا خدا ہے، وہ بھی قیامت والے دن ان کو بچا نہیں سکیں گے، اور اب جو کچھ وہ محنت کوشش کریں گے بھی ان پر عذاب کی اور زیادتی ہی ہوگی، کمی کسی چیز کی نہیں۔ پھر رب العالمین جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، اے محبوب یہ چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں، ان کو میرے عذاب سے ڈرائیں اور ان کو بتائیں قیامت والے دن رب العالمین جل جلالہ تم سے یہ پوچھے گا کہ عقل جو میں نے دی تھی، دماغ میں نے دیا تھا، علم بھی میں نے دیا تھا، تم نے اس کو کسی کو بھی میری ذات کے لیے استعمال نہیں کیا تھا۔ اور قیامت کا دن وہ ہوگا، اب کچھ ہوتے نہیں جی میں چھڑا لوں گا، میں بچا لوں گا، اللہ فرماتا ہے یوم یاتے لا تکلم نفس الا باذنہ، یہاں ایک چیز میں نے اور آپ سے عرض کرنی ذہن میں رکھنا ہے، یوم یاتے لا تکلم نفس الا باذنہ فمنہم شقی وسعید، قیامت والے دن جو اللہ کی بارگاہ میں آئیں گے اس میں کچھ ہوں گے بدبخت، جو شقی اور سعید کی میں نے پہلے بات آپ سے عرض کی ہے، کچھ بدبخت ہوں گے، کچھ خوش نصیب ہوں گے، لیکن وہاں اس کی بارگاہ میں کوئی بندہ اپنی مرضی سے بول نہیں سکے گا، وہ اجازت دے گا تو پھر کوئی بندہ بول سکے گا۔ یہاں ایک چیز ہے وہ ذہن میں، یوم یاتی لا تکلم نفس الا باذنہ، یہاں کچھ لوگوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے بارے میں یہ کہا ہے کہ حضور رب العالمین جل جلالہ کی اجازت کے بغیر قیامت والے دن بھی نہیں بولیں گے، اللہ کریم حضور کو فرمائے گا پھر حضور بولیں گے۔ اب یہاں حضور کے اختیار میں اب کچھ نہیں، یہ جو بات ہے نا، اب اختیار میں کچھ نہیں، وہاں اجازت کے بعد سب کچھ ہوگا، لیکن ہم نے یہ بات اپنے عقیدے میں اس کے حصے کے طور پر ماننا ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذن عطا فرما دیا ہے، یعنی باقی جو بولیں گے ان کو پہلے اجازت لینا ہوگی پھر بولیں گے، لیکن حضور کو اب ہی سے اللہ نے اذن بنا دیا ہے، عطا فرما دیا ہے، جس کی وجہ سے حضور کیا کہتے ہیں جی، حضور ہے شفیع المذنبین، حضور فرماتے ہیں شفاعتی لأہل الکبائر، شفاعت حضور کو اللہ نے دے دی، باقی حضور علیہ السلام کے علاوہ جو لوگ ہیں وہ یقیناً اجازت کے محتاج ہوں گے، اللہ اجازت دے گا تو پھر وہ بولیں گے، لیکن حضور ان کو بولنے کی پہلے ہی اجازت دے دی گئی ہے، باقی اینڈ یہ ہوگا، یہ حضور کا اعزاز ہے، سرکار کی یہ عزت ہے اللہ کی بارگاہ میں، سرکار سجدے میں سر رکھے ہوئے رب العالمین اجازت کے لیے نہیں، رب العالمین جل جلالہ کی بارگاہ میں بخشش کے لیے، رب العالمین کی بارگاہ میں اللہ کی صفت و ثنا کر رہے ہیں، مختلف مقام ہے، مقام محمود علیحدہ ہے، سجدے کا مقام علیحدہ ہے، تو وہاں حضور کا اعزاز یہ ہوگا، خدا خود فرمائے گا محبوب ارفع رأسک سل تعطیٰ، محبوب اب سر اٹھا لے، مانگ کیا چاہتا ہے۔ حضور نے اجازت نہیں مانگی، کیوں؟ ان کو اجازت پہلے سے دھرتی پر دی جا چکی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حبیب کریم علیہ السلام کی برکات سے مالا مال ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان پر ارشاد فرمایا جو سعید ہیں، سعادت مند ہیں، بختوں والے ہیں وہ جنتی ہیں، اور جو بدبخت ہیں، جو شقی ہیں وہ تو جہنمی ہیں۔ یہ اس کا کرم ہے کہ جس کو وہ دیتا ہے اپنی مرضی سے، اتنا دیتا ہے کہ کوئی اس کی گنتی بھی نہیں کر سکتا۔ قیامت کے دن جن لوگوں کو اس انکار کی وجہ سے عذاب ہوگا، اللہ فرماتا ہے کہ وہاں وہ کہیں گے کہ جی یہ تو جو ہمیں سزا ہو رہی ہے، ہم نے اس طرح کچھ جرم کیا تو نہیں تھا۔ اللہ فرماتا ہے کوئی کمی نہیں ہوگی، تم نے جو کچھ دنیا میں کیا تھا، جو سزا مل رہی ہے اس کے عین مطابق کیا کہ تم سے وما ظلمناہم، ہم تم پر کوئی ظلم نہیں کر رہے۔ اللہ ہمیں قرآن پاک سمجھنے کی اور حضور کی عظمتوں کو ماننے کی اور اس کے برکات کے حصول کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔